ਜਾਨ ਬਚਾਉਂਦੀ ਇੱਕ ਫੇਰ ਗੱਲ ਤੇ ਜਾਨ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਨ ਸਿੱਧੀ ਕਰ ਲਓ ਨਾ ਰੋਕ ਥੋੜਾ ਕਰੋ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਯਾਰ ਅਗਲੇ ਹੋ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਲੈ ਜਨੇ ਸਰ ਇਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਿੱਧਾ ਕਰ ਲਓ आसाम साहब एक मिनट आना क्या हाल है सर? ठीक है माशाल्लाह जी, गुड, वेल डन। जो अपनी जगह पे मेरा सही है ना? और बेटा आ जाओ इधर। मैं आई ऐसे खुले को आते चला गया। को नहीं लेना नहीं है उधर से लेना इंडिविजुअल लोगों को ज़्यादा अच्छा खड़ा है और ज़्यादा अच्छा होगा सिंगल जैसे अभी हम उतनी देर करते हैं लॉक माशाल्लाह जंपिंग मान के आ गए बाहर कोई बात आएंगे सब इधर ही जी माशाल्लाह। ये किधर से है? माशाल्लाह वाले जोड़े से सब मैं बोलता हूँ बच्चे हैं उनके टीम को मुबारकबाद करते हैं। सामने देखिए प्लीज, सामने इधर आजे सर आजे। थैंक यू। रैंडम जब आते जाते हैं ठीक हो जा सके हैं चलो करो पीछे हाँ जी। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 वेलकम सर। अल्लाह माशाल्लाह। ये इंतजामिया का लोग दो यहाँ पे सुभान माशाल्लाह। 6 7 8 7 6 2 1 सुभान 6 7 7 8 लेफ्ट एंड राइट मूव करेंगे 1 2 3 4 5 6 किया बस सारा मैंने 7 आगे जाके 8 सुभान। दोनों हिले करो आमने सामने, पाँव का फासला आपका शोल्डर के बराबर माशाल्लाह जी। आगे को झुकेंगे, दोनों हैंड हमारे पीछे जाएंगे, जितने आप पीछे को लेके जा सकते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 7 6 5 4 3 2 दोनों हैंड ऊपर माशाल्लाह। घुटनों को फोल्ड करेंगे और दोनों हैंड हमारे दोनों पाँव के पास, एड़ियों को उठाएंगे। 1 2 3 9 10 डाउन। पंजा बार टॉस उठाई हुई, और सॉरी एड़ियाँ उठाई हुई, दोनों हैं अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अल्लाह अकबर। ये हमारा वार्म अप का ये आखिरी पोस्टर। उसके बाद दावत देता हूँ पूरी, दोनों हैंड हमारे पीछे माशाल्लाह। पापा इधर आना है। स्ट्रेट हमारी बॉडी, दोनों बाजू हमारे राइट की तरफ। 10 माशाल्लाह सुभान अल्लाह।
डाउनवर्ड फेसिंग, लेग और खोले मैट के बिल्कुल बाहर ले जाए, दोनों लेग मैट के बाहर। अब पाँव को क्लोज करें पीछे से, पाँव को क्लोज, कोबरा पोज। दोनों घुटने जमीन पे, दोनों घुटने गो पोज। लेफ्ट लेग को पीछे सीधा करें, लेफ्ट लेग को पीछे से सीधा करें। अब राइट पाँव डाउनवर्ड फेसिंग पे दोबारा आए। अब लेफ्ट राइट हाथ से और घुटने मैट के बाहर कॉर्नर पे, घुटने मैट के बाहर कॉर्नर में, दोनों हाथों को थोड़ा सा पीछे ले आए, आगे खिसकाते जाएं और आपका पेट, आपकी चेस्ट जमीन के साथ। माशाल्लाह जी, सुभान अल्लाह। आप सब लोग आप इधर बेटा इधर लेनी है साहब आगे आ जाए, फ्रंट पे हार वाले इधर शेख साहब पा दे अभी रुकेगा, चेहरा जरा इधर कीजिएगा एक मिनट, मान लो से रिक्वेस्ट है, ये तस्वीर चले आजे सर, आजे रुके रहिए जा। हाँ जी यार आजे सर, आजे करेंगे तिलावत कुरान पाक से। प्रोफेसर आदर साहब को आप आ जाएं, तिलावत कुरान पाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिल्लाहि मा फिस्समावाति व मा फिल अर्द وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. جزاكم الله خير. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. جزاكم الله ما شاء الله. شیر ناطق سلم مقبول کے بلوچ صاحب آپ سب بیٹھ جائیں آپ آ جائیں ماشاءاللہ بلوچ صاحب. اللہ پاک کا احسان ہے یہ یوگا جو آپ کرتے ہیں ماشاءاللہ اللہ آپ سے عطا فرمائے. جب بھی کہیں بات کرنی ہو نا یہی کہنا ہے کہ میں یوگا تو کرتا ہوں مجھے صحت اللہ پاک دیتا ہے. جو بھی کام کرنا ہے اللہ پاک کی رضا کے لیے کرنا ہے. یہ میں کا لفظ جو ہے اللہ پاک کو پسند نہیں ہے. جو بھی کام کرنا ہے اللہ پاک کی رضا کے لیے کرنا ہے. بھائی یہ ماشاءاللہ نورانی محفل بن گئے جب سے قرآن پاک کی تلاوت ہوئی ہے. اس کے لیے آپ سب میرے ساتھ رل کے کلمہ کا ذکر کریں. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. سب پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جس نے کہا فیض کے دریا کو پایا گوہر مقصد ہاتھ آیا. لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ
ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ جہاں اللہ پاک کا ذکر اور نبی کریم کا ذکر کیا جاتا ہے فرشتے گھیرا ڈال لیتے ہیں یہ سب کو اللہ پاک کے سامنے جا کے پیش کرتے ہیں یہ نورانی محفل بن گئی ہے ماشاءاللہ جزاک اللہ بڑا ٹائم لیتا صرف 10 منٹ کی ہماری ایکسرسائز ہوئے گی پھر ہمارا باقی پروگرام ہمارا سٹارٹ ہوگا اس کے لیے میں 5 منٹ کے لیے غلام نبی صاحب جو حفظہ سے آئے ہیں اے بلاک سے ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ 5 منٹ اپنے جو ہے نا یوگا کے پوز کروائیں ماشاءاللہ کھڑے ہو جائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ڈٹ کے ذرا ہمت کرنی ہے ایک پوز ہوگا اپوزٹ پوزیشن ٹائٹ رکھیں گے ڈھیلا نہیں ہونا ماشاءاللہ زبردست گڈ یار کمال مزہ آ گیا سبحان اللہ انہیل اپ پنجوں پر آ جائیں ایڈی اٹھا دیں ماشاءاللہ زبردست اللہ کمال ایکسیل واپس اسی جگہ آ جائیں جہاں سے ہم گئے تھے گڈ پھر انہیل کریں گے رائٹ سے بیک پہ جائیں گے اور میکسیمم جائیں گے سبحان اللہ انہیل سانس لیتے ہوئے بیٹھ اور ٹویسٹ کریں سبحان اللہ ایکسیل واپس آ گئے پھر انہیل لمبا گہرا سانس لیتے ہوئے لیفٹ بالکل بیک پہ جائیں ہوٹ رکھے ساتھ کو 3 سیکنڈ کے لیے صرف زبردست ماشاءاللہ ٹویسٹ کریں جس لیگ کو ہم نے باہر کھولا ہے لیفٹ کو اس طرف ٹویسٹ کریں لوگ کو دیکھیں اللہ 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 ماشاءاللہ زبردست ایکسل ڈاؤن سامنے آئے نوز فارورڈ بینڈنگ میں ناک گھٹنے پر اور جو کنگری والا لاک ہے وہ پاؤں پر زبردست نیچے آئیں جو دوست نہیں آ سکتے وہ کوشش میں لگے رہیں کوئی کام زبردستی نہیں کرنا جتنا ہو اتنا ہی کریں گے ناک گھٹنے پر ہاتھ پاؤں پر سبحان اللہ انہیل اوپر اللہ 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 ایکسیل ایک ہاتھ سے لیں لیگ پر رائٹ ہاتھ کو رائٹ لیگ پر لیں لیفٹ ٹو پیر لیفٹ کا ٹویسٹ بنائیں واپس اور ساتھ ہی جائیں گے ہم بل میں ایکسل ڈاؤن لاک اوپر آسمان کی اور نیچے زبردست اللہ اللہ واپس ہیں اپنی جگہ پر سبحان اللہ ایکسیل کریں سامنے سبحان اللہ جو ہم نے لیفٹ کھولا تھا اس کو کلوز کر لیا ماشاءاللہ انہیل اوپر ایک دفعہ جائیں گے پھر ریپیٹ کرنے لگے ہم دوسری جائیں گے آپ کا پول آدھا ہوا ہے آدھا رہے گا سبحان اللہ انہیل دوبارہ پنجوں پہ زبردست انہیل اوپر ایکسیل سامنے پھر انہیل رائٹ بیک پہ آئیں بالکل بیک زور لگائیں میکسیمم زور لگائیں ٹویسٹ کریں جتنا زیادہ کریں گے سبحان اللہ زبردست گڈ ایکسیل واپس سبحان اللہ انہیل لیفٹ سے ٹویسٹ کریں باڈی کو بیک اور کرو بنائیں بیک ریورس کمر کو کرو بنائیں سبحان اللہ سبحان اللہ نیچے آتے ہوئے سامنے آئیں گے ناک گھٹنے پر اور لاک پاؤں کی نیو پر ناک ادھر لگائیے ہولڈ رکھیے 10 سیکنڈ ماشاء اللہ 1 2 3 انہیل اپ
ऊपर आए, दोबारा उसी जगह, अब फेस ऊपर, इंगली वाला लॉक तक देखिए, फिर उसी तरह हम्बल। सुभान अल्लाह। घुटने के पास से आ जाए नीचे, मैक्सिमम नीचे आए, जो जितना आ सकता है उतना ही आएगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। सुभान अल्लाह। आसमान की तरफ जाएंगे, उसी का रिवर्सल मारेंगे। सुभान अल्लाह। पहले आप लेफ्ट को ऊपर ले आएंगे, फिर राइट को ऊपर ले आएंगे। सुभान अल्लाह। एक्सेल करते रहे। जी माशाल्लाह जी, ये थे गुलाम नबी साहब माशाल्लाह। अब आप निशाद योगा क्लब से सर वसीम साहब को बुलाएंगे, आ जाए सर। माशाल्लाह हेल्दी, उसमें फिर सीनियर सिटीजन ऊपर हम बुलाएंगे, सिर्फ ये इनकी एक्सरसाइज के बाद इंशाल्लाह। सर वेलकम सर। योगा एक्सरसाइजेस खड़े होके, बैठ के, लेट के, सीधा लेट के, उल्टा लेट के, हर तरीके से एक एक आसन करेंगे। बैलेंसिंग पोज। आपकी लेग बिल्कुल जहाँ से शुरू हो रही है वहाँ पे फोकस, अपने पे। जिनका यहाँ बैलेंस हो गया है वो थोड़ा सा राइट कोनी को लेके आए, बिल्कुल ऊपर। अपने आप पे फोकस करें। आ जाए जगह खाली पड़ी, आपके बराबर जगह खाली पड़ी, भी सोच रहा था। थोड़ा सा लेफ्ट लेके आए, जो जितना कर सके, जो जितना कर सके। ये पोज करते अच्छा लगता है, देखते अच्छा लगता है। बैलेंसिंग है, देखिए कैसे बैलेंस है। साइड पे स्ट्रेचिंग भी है, करते अच्छा लगता है, देखते अच्छा लगता है। बेहतरीन पोज, बेहतरीन आसन, बेहतरीन बैलेंस। देखिए करते कितना अच्छा लग रहा है, खुद को भी दूसरों को। रिलैक्स, बैठ जाएंगे। तराजू पोज, ये तराजू पोज। कोशिश करें, कोशिश करें। बैकबोन देखें कैसा माशाल्लाह। लगे लोटस के साथ कोबरा। अब जिनका यहाँ पे लगा हुआ है कोनी, नीचे करें, जैसे मोर्चे में जाते हैं उस तरह जाए। पूरा पेट लगा देंगे। आप देखिए ये मोरों के लिए बेहतरीन। स्लोली वापस आए, लोटस खोले, पाँव के साथ पाँव, घुटने के साथ घुटना, दोनों लेफ्ट तरफ। पाँव पे पाँव, घुटने पे घुटना। अब आपने दोनों घुटनों को जोर देते हुए अपनी बॉडी को, हिप को ऊपर उठाना है। ये साइड पे स्ट्रेच आ रहा है हर जगह। माशाल्लाह, गुड, वेल डन। स्ट्रेचिंग, डीप राइट साइड स्ट्रेचिंग। पे घुटने पे घुटना, पाँव पे पाँव, घुटनों पे जोर देते हुए हिप को साइड पे ऊपर उठाना। ये चेहरा पीछे, चेहरा पीछे। सीधा लेट जाए। अब जो आसन आ रहा है उसमें मजा ना आया, पीछे से होल्ड करें, दोनों ग्रिप करें, ग्रिप करें। अच्छा, अब आप चेहरा थोड़ा ऊपर उठाएं और ये टखने के पीछे से दोनों ग्रिप करें। टखने के आपने ग्रिप कर लिया, अब सर को पीछे लेके जाए की कोशिश। लेग पे देखें, पूरी लेग में स्ट्रेचिंग है, फील करें। पूरी लेग सीधी है, घुटना बेंड नहीं है। सबसे पहले दोनों हाथों से होल्ड करें, घुटने के पीछे से होल्ड करें। माशाल्लाह, स्ट्रेचिंग। चेहरा ऊपर है आपका, सर वसीम साहब की, वहां से होल्ड सर करें। रियाज साहब की, माशाल्लाह गुड। अब सर को लेके जाए पीछे, लेके जाए, लेके जाए, लेके जाए, लेके जाए। सर रियाज साहब की, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। आ जाएंगे राइट तरफ, सर भी, दोनों हाथ भी राइट तरफ। आप लेके जाए और बनाना पोज देखें, केला बना कि नहीं बना, पूरा केला बना। सीधा लेट, वापस, शोल्डर ज़मीन पर टच होने चाहिए। सीधा लेट, वापस सेम फैशन में दूसरी तरफ, लेफ्ट लेग को लेफ्ट तरफ, राइट को भी राइट तरफ,
खिसकते हुए जाएं, लेटते हुए, खिसकते हुए। माशाअल्लाह बाएं तरफ स्ट्रेच है, राइट लेफ्ट तरफ अंदर की तरफ stretch। माशाअल्लाह माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह गुड वाह। वो दोनों घुटनों को फैलाएं और फैलाएं और फैलाएं। अब ये आसन है, बहुत जबरदस्त आसन है। दोनों हाथ आगे, दोनों हाथ आगे। सबसे पहले तो आगे लेके जाए ट्रेन की पट्टी की तरह, दोनों हाथ बाजू सीधे, पेट जमीन पर। अभी आपने क्या करना है, दोनों कोनियों को ऊपर उठाएं, दोनों कोनियां वहीं पे रहेंगी। घुटनों को बाहर निकालें, घुटनों को बाहर निकालें, फैलाएं घुटनों को फैलाएं। अब आपने क्या करना है, थोड़ा सा आगे और पेट लगाएं जमीन पर, ये फ्रॉग पोज। माशाअल्लाह फ्रॉग पोज। अगर लेग स्प्लिटिंग, और देखिए आपके कैसा स्ट्रेच आ रहा है। लेग स्ट्रेचिंग, लेग स्प्लिटिंग, बिल्कुल फ्रॉग की तरह, चेहरा ऊपर ऐसे ऐसे, आंखें ऐसे, कमर, दोनों हाथ पीछे ऐसे, बर्ड पोज, अबाबिल पोज, सीधी की तरह आपने करना है। चेहरा ऊपर, ये चेहरा ऊपर। अभी आपने क्या करना है, बाजू पीछे, सीधी की तरफ, अबाबिल की तरफ, आगे पीछे। ये पोजीशन ये रहेगी, धनुरासन, बो पोज, हर कोई करता है। तीर कमान की तरह आपकी बॉडी होगी, पकड़े, दूसरी पाँव को भी पकड़े, नेक में थोड़ा फासला रखें। अब आपने देखिए, घुटने देखे पीछे से ऊपर, आपके पाँव खींच रहे हैं, आपको हाथों को पीछे पाँव खींच रहे हैं। रिलैक्स, चेहरा और जबड़ा भी ढीला, अंदर के इंटरनल ऑर्गन भी ढीले, दिल भी ढीला, फेफड़े। चाहते हैं जरूर करें वो जरा ये कैसा था अच्छा इजी करवा। शाह साहब का मैं बड़ा आशिक हूँ इनकी योगा का। सर मैं करूँगा, आपने करना, साहब देखना है, सबने सिर्फ देख रहे हैं। जी जी हाँ ठीक। तेरी मुख्य का पादा पुष्मतान आसना। माशाल्लाह जबरदस्त। बहुत आला, बहुत आला। सर माशाल्लाह जबरदस्त, बहुत जबरदस्त शाह साहब, जबरदस्त माशाल्लाह। अभी हाजी अशरफ साहब गुलशन रावी से जहाँ भी बैठे आगे तशरीफ ले आए। हाजी अशरफ साहब, बाबर खुर्शीद साहब। अच्छा आप ये देखें कि उम्र आपको, अगर आप सेहत हासिल करना चाहते हैं अल्लाह की तौफीक से, तो उम्र कैद हो सकती है, उम्र कैद हो सकती है। मजीद अभी शाह साहब के और बड़े शागिर्द हैं जो आपको बहुत कुछ दिखा सकते हैं बड़ी उम्र में, ठीक है। हमारे माशाल्लाह अब्दुल गफ्फार साहब LDA ग्राउंड से तशरीफ लाए हैं, उनके लिए भी, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। जितने भी दोस्त हैं अभी हमने सिर्फ अपने आप को चेक करना है कि हमने अभी एक्सरसाइज से क्या हासिल किया, और अगर हमने हासिल नहीं किया तो आज से हमने कोशिश करनी कि हम हासिल करें। अभी हम ऐसे बैठे, सिर्फ एक पोस्टर हमने करना, उसके बाद हम प्रोग्राम जो है वो हमारे बेहतरीन दोस्त डॉक्टर मुख्तार हुसैन रंधावा साहब और उसके बाद उनकी टीम, प्रोफेसर डॉक्टर सलीम साहब और एक दोस्त और है, तीनों डॉक्टरों की यहाँ पे आज लेक्चर होने हैं। सुनेंगे सुनेंगे इंशाल्लाह, मालूमाती बातें मिलेंगी, इंशाल्लाह मालूमाती बातें मिलेंगी और आपको बहुत है। और ये तो मेडिसिन के सारे उस्ताद हैं ना पूरे लाहौर में,
तारक साहब ख्वाजा मेडिसिन एंड कंपनी, समझते हैं ना। अब ऐसे बैठे हैं ना जी, तो लेग सामने ऐसे करें जरा, ऐसे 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 ऊपर उठ जाए। नहीं ये चीटिंग दरमियान से ऐसा नहीं करना, ये सिर्फ ऐसा। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप बैठे हैं, मुझे लगता है कि कई दोस्तों को समझ में आई। आप बैठे प्लीज, आपको बात रही है जिन दोस्तों के नी की प्रॉब्लम है, कमर की प्रॉब्लम है, वो नहीं करेंगे, बाकी सारे दोस्त आप इसकी या कोई खिलाड़ी जीरो पर भी तो आउट हो जाते हैं ना। हंसते हंसते वजह तलाश करें कि हम थाइस के पोस्चर कम बनाते हैं। आप अगर ये वाले आसन करेंगे तो आपके थाइस मजबूत होंगे, तो आप फिर एक लाइन पे क्या मतलब जैसे मर्जी करें, कोई मुश्किल नहीं है। आप जब करेंगे तो इंशाल्लाह आसान हो जाएगा। तो अभी हम एक्सरसाइज का जो मेरे ख्याल में एक्सरसाइज ख़त्म कर देते हैं, और अब हम डॉक्टर साहब को मौका देते हैं कि वो आके अपना लेक्चर दें। अभी पहले जमशेद साहब करेंगे। कि आपके पोस्ट बता रहे थे माशाल्लाह। तमाम जो हमारे मेहमान आए हैं निशान योगा क्लब और AFI के और जुल्फकार साहब LDA से, माशाल्लाह बाकी जितने भी AFI से, बाकी पूरे लाहौर से मेहमान आए, हम लोग को दिल की खास गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। हमारे AFI के सरपरस्त आला डॉक्टर रंधावा साहब स्टेज पर तशरीफ ले हैं। गिलानी साहब निशान योगा क्लब से स्टेज पर तशरीफ ले हैं। हाजी अब्दुल गफ्फार साहब LDA से स्टेज पर तशरीफ ले हैं। आप ये इंशाल्लाह हमारा अब आगे बाकायदा आगाज इनकी 5-5 मिनट 4-4 मिनट की इनकी ख्यालात का इजहार करेंगे और इनके मफीद मशरों से हम मुस्तफीद होंगे। तो इनके लिए क्लैपिंग जो हमारे सीनियर सिटीजन स्टेज पर तशरीफ ले आए, और हम हमारी ये 6th एनिवर्सरी AFI योगा क्लब की अज़्म अफ़ज़ा इंसानियत हम 6 साल के आज हो गए हैं, और आप सबको मुबारकबाद। इसके लिए क्लैपिंग 1 2 3 4 माशाल्लाह जी। और आप मैं बात करूँ AFI के हमने ट्रैक सूट और जो योगा मैट जो आपको मुस्लिम टॉक से मेरे से आपको हासिल कर सकते हैं, उसका स्टॉल भी लगा हुआ है। आपको हर साइज में 2 कलर है, उसमें ग्रे कलर और ग्रीन कलर है। जिस भाई को चाहिए और AFI के आप वो भाई हैं उनसे आप ले सकते हैं। तो बाकी बाकायदा आगाज हम करेंगे। हमारे सरपरस्त आला डॉक्टर रंधावा साहब, उनको हम दावत देंगे कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं बहुत मशहूर हूँ कि डिफरेंट लोग इतनी दूर दूर से इस क्लब की जीनत बने हैं। ये योगा का लफ्ज़ असल में आम एक्सरसाइज से डिफरेंट है। वैसे तो हर किस्म की एक्सरसाइज जो है तो इंसान की सेहत को बेहतरी अता करती है अल्लाह के फजल से, लेकिन मैं भी इसमें कोई पिछले 6 साल से इस मामले में शरीक हूँ, और मुझे अंदाज़ा है कि इसमें और आम एक्सरसाइज या फिजियोथेरेपी जो हमारे सिस्टम में एक तरीका है एक्सरसाइज करने का, जो लोगों को तकलीफ होती है, बहुत बड़े डिपार्टमेंट हैं अस्पतालों में इस चीज़ के, वो इन चीज़ों को लुका करते हैं। यहाँ जो मेन चीज़ है
پہلی بات تو میں تھوڑی سی کئی چیزیں تلخ بھی ہوتی ہیں لیکن حقیقت کو حقیقت بھی سمجھنا چاہیے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور. یہ جتنی بھی ہم ایکسرسائز کرتے ہیں یہ ہمیں بہت سی بیماریوں سے بچاتی ہیں. پہلی بات یہ کلیئر ہے اور وہ سب سے بہترین طریقہ ہے بیماری آئی نا. دوسری بات جس پہ عموماً تھوڑا سا میرا اختلاف کی کلمہ بھی ہوگا، یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ہسپتالوں کی ضرورت نہیں ہے، ہسپتال ایک نعمت ہے. آپ دیکھیے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا کیا کرے گا، کسی کی کنجنٹل ہڈی ٹیڑھی ہے اس کو کیا کرے گا. تو یہ چیزیں حقیقتوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ سارا جو سسٹم ہے یہ مدد کرنے کے لیے ہے. اور کیا سسٹم باڈی کس طرح ٹھیک ہے. مین چیز آپ دیکھیں ہم بریدنگ پہ بہت زور دیتے ہیں. جسم کا ہر حصہ تو جب تک آکسیجن نہ چڑھے وہ کام نہیں کرتا. اور اسپیشلی آپ دیکھیں گے کہ ہمارے جو بریدنگ کے ڈفرینٹ ایکسرسائز ہم کرتے ہیں طریقہ ہے یا دوسری لمبے سانس لینے اور روکنا اور باندھتے ہیں اس میں ایک چیز جب ہم برید ان اور برید آؤٹ کرتے ہیں تو لنگ کا 1/3 حصہ استعمال ہے. باقی جگہ آکسیجن اسٹیگننٹ پڑی رہتی ہے اور وہ پوری طرح سے باہر جاتی ہے. یہ جو اسپیشلی اس بریدنگ آپ کرتے ہیں مثلا طریقہ ہے تو زور سے اپنی ہوا کو باہر نکالتے ہیں. اس میں 2 پارٹ بڑے امپورٹنٹ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جیسے آپ کسی چیز کو تو غبارہ ایسے اسکویز کر کے ساری ایئر نکال دیں پھر نہیں ڈالتے تو. اور دوسری اس پہ بہت بڑی جو ایک ایکسرسائز ہے وہ ڈائفرام مسل ہے پورا جو پیٹ کو اور چیسٹ کو یا لنگس کو اور ابڈومن کے جو اسٹمک ہے لیور ہے اسپلین ہے اس کو سیپریٹ کرتا ہے. یہ بہت بڑا مسل ہے. اس کی خاصی ایکسرسائز ہوتی ہے. اس کی وجہ سے لنگس فریز ہو کے جہاں کبھی آکسیجن اس لیول تک نہیں پہنچ وہ پہنچ. اور دوسری چیز ایک اور کہ ایک ذہن کا تناؤ بھی ختم ہوتا ہے. یہ جو انسان کی جیسے انسان کے 2 پارٹ ہیں ایک سائیکی ہے اور ایک فزیکل ہے. عموماً انسان کو دیکھتا ہے کہ یہ بندہ اس کے مسل ٹھیک نہیں یہ ٹھیک نہیں لیکن جب اس کا ذہن اس کے ساتھ کوآرڈینیٹ نہیں کرے گا تو وہ ٹھیک نہیں. ہمارے جو پرابلم زیادہ ہوتے ہیں کہ ہم کنفلکٹ میں رہتے ہیں. کوئی چیز کہتے ہیں وہ اندر ہوتی ہے. اس کی وجہ سے اتنے ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں باڈی میں. آپ کو غصہ آتا ہے آپ کو کوئی بندہ ناراض کرتا ہے اور آپ اس کو برداشت نہیں کر پاتے تو ایڈرینالین نار ایڈرینالین کارنیز کنفلکٹ ہوتی ہیں. اس سے انسان کی صحت جو ہے وہ خراب ہوتی ہے. ہارٹ خراب ہوتا ہے. یہ چیزیں ہوتی ہیں. ان چیزوں کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے ایک یہ ہے کہ انسان ریلیکس کرے اور یہ ایٹیٹیوڈ کہ ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کرنے میں ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے یہ یوگا کا ایک پارٹ ہے. اور کہ یہ ٹریننگ اسپیشلی آ جائے اور ساتھ یہ ایکسرسائز. استاد محترم نے دوسری چیز کہا تھا کہ پیٹ کے متعلق کو پرابلم جو ہے پیٹ اور کمر کا. میں کامنلی جو چیز ایز اے ڈاکٹر ہمارے پاس لوگ آتے ہیں ان کو کیسے حل کرنا ہے کیونکہ ہر آدمی کے انڈیویجول پرابلم ہوتے ہیں. عموماً یہ کہ کمر کی درد 40-50 سال سے اوپر ہو جائے ہر بندہ لاکھ خراب ہو رہا ہے. اس کی جو چیز میں نے یہاں دیکھی ہے کمال کی ایکسرسائز اور اس کی وجہ سے جو موومنٹ بٹوین اگر تھوڑا سا میں آپ کو لگتا تھوڑا سا بورنگ ہے ان وے کیونکہ میڈیکل سائنس اتنی سمپل نہیں. آپ جو میموری جو ہے نا اسپیشلی جو نیک کی
کہ بالکل فلیٹ ایک دوسرے کے اوپر لگے ہوئے ہیں، ذرا دھکا لگے تو گر گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں مسل سے جو ہے اور ٹینڈن سے باندھا ہوا ہے، اور اس میں اتنی امپورٹنٹ چیز ہے اسپائنل کارڈ جسے حرام مغز کہتے ہیں، اور اگر ذرا سا جھٹکا لگ کے وہ ڈیمیج ہو جائے تو آپ کے چاروں بازو پیرالائز۔ اب اس کو صحیح رکھنے کے لیے یہ جو نیک کی ایکسرسائز ہے، اور اسپیشلی اس کو ہم کہتے ہیں دو قسم کی ایکسرسائز ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے آئسومیٹرک۔ آئسومیٹرک کا مطلب ہے کہ مسل کی لینتھ وہی رہے، جیسے ہم جب یہ کرتے ہیں پیچھے رکھ کے کہ سر کو آگے کی طرف دبائیں اور ہینڈ سے پش کریں اس کا بیلنس قائم رکھیں، یعنی موومنٹ کوئی نہیں ہو رہی لیکن اس سے آپ کے جو سارے لیگامنٹس ہیں اسٹرانگ ہوتے ہیں، اور اسپیشلی یہ سر درد، سروائکل اسپونڈیلوسس، یہ بازوؤں میں درد کا ہونا، یہ سارا ختم ہوتا ہے۔ نمبر 2، یہ کمر کا، اس میں بھی بہت جو اسپیشلی موومنٹ، روٹیشنل موومنٹ، اور اس میں جو زور زیادہ دینا، عام انسان آگے کو جھکتا ہے، آگے کی طرف جھکتا ہے، پیچھے بڑا مشکل ہے۔ آپ کہیں کار میں بیٹھے ہو، پیچھے آپ رہے ہو، وہاں کما رہے ہیں، تو یہ جو بیکورڈ موومنٹ ہے اسپیشلی پیچھے کی طرف لے جانا، اس کو زیادہ کرنا، اس سے انسان بڑا فٹ رہتا ہے۔ اور پوسچر اس میں ایک اور ضروری جو چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑے جسم کو اتنا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ایک ایک چیز وہ گننے لگے دیکھا سارا مہینے لگ جائیں اس میں، لیکن صرف ان بونز کے متعلق کہ آپ دیکھیں آپ کی نیک جو ہے فارورڈ کرو اور چیسٹ کا بیکورڈ کرو، پھر جو لمبرس کا ہے وہ فارورڈ کرو، پھر سیکرم کا بیکورڈ کرو، ایک کرو فارورڈ، ایک کرو بیکورڈ، ایک کرو فارورڈ، ایک بیکورڈ، اس سے جو لائن آف گریوٹی وہ درمیان میں گزرتی ہے، ہماری ہاتھ ایسے بیٹھا ہے، یہ بہت بڑی بیماری ہے۔ اور آپ دیکھیں گے یوگا میں یہ چیز جو ہے کہ شولڈرز اپ، بیکورڈ اینڈ اسٹریٹ، اس سے آپ کی بہت زیادہ کمر کی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ گڈ پوسچر ٹو سٹ ان دیٹ وے، اور یہ اس طرح کی جتنے بھی ایٹیٹیوڈز ہیں بہت آسان طریقے سے اس میں کرائیں۔ اور دوسری جو فائنلی میں چیز کہنے لگا ہوں، استاد صاحب نے اپنے ہمارے کہا ہے کہ پیٹ کا کیا کرنا ہے۔ پیٹ کی چیز جو ہے ایک اور، نارملی میں بالکل کنونس نہیں تھا کہ کیا پیٹ کو یہ اندر کیا کرے گا، کچھ چیزیں ایگزیجریٹ بھی ہوتی، میں آپ کو آپ صحیح بتا دوں، اگر کسی کی کڈنی میں اسٹون ہے تو آپ جو مرضی کرتے رہیں، اس میں کچھ دوائیوں سے نکلنا ہے یا آپریشن سے نکلنا ہے، لیکن نہ بننے دیں۔ چیزیں یہ ہیں کہ یہ جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں، اس ایکسرسائز میں جو اوپر سے ڈایافرام وہ نیچے پریس ہوتا ہے، اور نیچے سے اس کے نیچے لیور، ادھر اسٹمک، اسپلین، پینکریاس، ان کی بالکل مساج ہو جاتی ہے۔ مساج ہونے کی وجہ سے ان کے فنکشن میں بہتری ہے۔ اور مینلی ان سب ایکسرسائز میں آپ کی جتنے بھی یعنی فکس جوائنٹس ہیں، کہ یہ فروزن شولڈر ہو گیا، لمبر اسپونڈیلوسس ہو گیا، شیاٹیکا ہو گیا، ان سب کا علاج اس یوگا میں ہے، اور اسی سے اسی کو پریونٹ کرنا ہے جو ہم نے کرنا ہے۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں ہمارے استاد محترم، انہوں نے یہ سارا کام شروع کرایا۔ مجھے وہ وقت یاد ہے، ہم اسی ٹریک پہ پھر رہے تھے کہ یہ تشریف لائے اور کہنے لگے ہم نے یہاں شروع کرنا ہے، تو میں ایک اپوز کرنے والوں میں سے تھا۔ میں نے کہا جی آپ کیا ہیں، آپ کی کیا کوالیفیکیشن ہے؟ تو ہمارا تو بڑا سمپل سا طریقہ ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی تمہاری ڈگری کیا ہے، کہاں سے سرٹیفائی کریں، لیکن انہوں نے اپنے عملی طریقے سے یہ ثابت کر دیا کہ واقعی استاد ہیں۔ اور پھر جمشید صاحب نے اس کو کیری آؤٹ کیا، اسلم صاحب نے، سب کے لیے تالیاں، میں بہت ان کا مشکور ہوں۔
जिन्होंने बहुत लोगों को सेहतमंद करने की जज़ाकल्लाह खैर। जी माशाल्लाह जी, ये डॉक्टर दावा साहब हमारे इसको क्लोज करना है, जो भी हमने लेक्चर देना है। तो अब हम पहले ऐसे करें कि अपना क्लोज हो जाए, क्योंकि अब हमें ना आगे हमारी बात ही चलेगी, हमने एक्सरसाइज कोई नहीं करनी। आप उधर से उठा के ना निशान योगा क्लब के इधर आगे आगे सारे इधर आगे, आप भी इधर से ना ये वाला हिस्सा सारा खाली करके आता है। और वो डेली, उनकी कोई छुट्टी नहीं है, वो डेली आते हैं। अब मैं दावत दूंगा डॉक्टर सलीम साहब को, जो आंखों के डॉक्टर हैं, वो हमें ये बताएंगे कि आंखें खराब क्यों होती हैं। 3-4 मिनट में इसको क्लियर करेंगे, 5 मिनट में क्लियर करेंगे, क्योंकि हमें टाइम को हमने मलूज़े खातिर रखना है, क्योंकि हमारा गर्म गर्म नाश्ता हमारा इंतजार भी कर रहा है। एहतियात करने की जरूरत है, कुछ अनफोर्सिंग फौजें भी फिर रही हैं। योग संस्कृत जुबान का लफ्ज है जिसका लफ्जी माना है यूनाइट करना। लफ्ज है योज, YOJ, उसका जो लफ्जी माना है वो है इकट्ठा करना, योग बनाना, योग करना। जैसे हम YOKE लिखते हैं, तो भाई किस चीज को करना है आपने? ऐसी कौन सी चीज है जो योग में नहीं है, जो इकट्ठी नहीं है, हम उसे इकट्ठा करना चाहते हैं? ये कोई 2500 साल बिफोर क्राइस्ट, यानी अगर आपसे दूसरे से कैलकुलेट करें तो तकरीबन 4,500 साल से प्रैक्टिस जारी है। इंडिया में शुरू हुई है, फिर दुनिया के बाकी हिस्सों में भी गई है। अल्लाह ने इन्हें इंसान को बहुत अच्छा बनाया है, परफेक्ट बनाया है। एक हमारा जिस्म है, एक हमारा माइंड है। ये दोनों इकट्ठा काम करें तो बहुत अच्छा है, और कहीं उसमें खराबी हो जाए तो फिर कई खराबियां हो जाती हैं। तो योगा एक्सरसाइज के पीछे जो फिलॉसफी है वो ये है कि इन दोनों को इकट्ठा करें, और वो उसके लिए मुख्तलिफ एक्सरसाइजेस हमारे ये अहबाब जो हैं ये बताते हैं। अब मैं आता हूँ अपने टॉपिक की तरफ से। रंधावा साहब ने बहुत सारा मेरा काम कर दिया है, जो जिस्म का हिस्सा था वो उन्होंने बता दिया। कोई यार साहब होंगे वो माइंड का हिस्सा बता देंगे, मेडिटेशन का शायद कोई जिक्र कर दें। मेडिटेशन ये है कि माइंड को बॉडी से सेपरेट करो। बॉडी जो है ये फिजिकल चीज़ है, और माइंड को उससे अगर आप कुछ कहीं से सेपरेट कर लें तो आपके जो ब्रेन है, जो आपकी सोच है, जो आपकी है, वो डिफरेंट तरीके से हो जाती है। अब आते हैं हम अपने इस चीज़ को छोड़ दें, एक लंबी कहानी है आई के मामले में। आई की एक्सरसाइजेज यहाँ हमें करवाई गई हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, रंधावा साहब ने जो बताया है, मैं जब यहाँ आया था योगा ज्वाइन किया है तो मैं काद में नहीं बैठ सकता था। मेरे घुटने इस तरह से नहीं होते थे, मैं काद में नहीं बैठ सकता था, तो मैं कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ता था, तो मुझसे होता नहीं। तो माशाल्लाह इन्होंने इतनी एक्सरसाइज करवा दी और अब मैं बैठ सकता हूँ, लेकिन लिमिटेड पीरियड। मैं आपको कुछ हजरात जो है वो घंटा भर के लिए बैठ सकते हैं। मुझे सिर्फ अल्लाह ने इतनी तौफीक दी है सो फार कि मैं अपनी नमाज पढ़ लेता हूँ। उसके बाद मैं फिर से अपनी टांग जो है उसको यूँ करके बैठ जाता हूँ, और कई दफ़ा मैं फिर कुर्सी पे जा जाता हूँ। अपने आप को तक नहीं करता, जितना हो सकता है उतना कर लेता हूँ। आँखों की बात करते हैं। आँखों की मोहतरम उस्ताद जो है हमें एक्सरसाइजेस करवाते हैं, आपको भी करवाते हैं कि हाथ रब करें और अपनी आँखों पे रखें। इसको बोलते हैं पामिंग। पाम के साथ आप इसे कहते हैं। क्या करते हैं? पामिंग ये है कि गर्म हाथ है, हाथ पे अपनी आँख पे लगाते हैं तो आँखों को एक सूदिंग इफेक्ट मिलता है। उस सूदिंग इफेक्ट से आपका ब्रेन जो है वो भी बेहतर फील करता है, और शायद जो है वो आँख भी है। उसके बाद ये है कि कुछ ये बताते हैं कि जी उनको थोड़ा सा रब करें। फिर इन्होंने हमें एक्सरसाइजेज में बताया है कि अपनी आँखों को राइट को, लेफ्ट को, ऊपर को, नीचे को राउंड घुमाएं। बहुत अच्छी बात है, लेकिन इससे आँख को क्या फर्क पड़ता है आई बॉल को एक से आता है। मैंने कहा था सच बोलूँगा, सच के अलावा कुछ नहीं बोलूँगा, बिल्कुल नहीं फर्क। ये आँखों की एक्सरसाइज जो है ये हमारे ब्रेन को सूट करती है,
माइंड को सूट करती है, लेकिन हमारी आई साइट पे इसका कतन कोई ताल्लुक नहीं है। इसलिए कि हमारी आई साइट का जो मैकेनिज्म अल्लाह मियां ने बनाया हुआ है वो एक कैमरे की तरह है। वो डब्बा कैमरा अगर आप लोगों को याद हो, उसमें एक लेंस होता था, पीछे फिल्म डाली हुई होती थी, आगे हम उसको रोटेट करके उसकी रोशनी को कम ज़्यादा करते थे, बाहर की जो तस्वीर होती थी उसके ऊपर बनती थी, तस्वीर जो है पर्दे के ऊपर जाके बन जाती थी। एग्जैक्टली सेम हमारी आँख में होता है, वो वही बनती थी। आपका ये मूवी कैमरे आपके आगे, इनके पीछे केबल लगी हुई है, वो पीछे कहीं चली जाती है, रिकॉर्ड में चली जाती है। अल्लाह मियां ने जो हमारी आँख बनाई हुई है वहाँ से पीछे से ऑप्टिक नर्व है, और वो नर्व हमारे ब्रेन के पिछले हिस्से में जाती है। अगर मैं आपसे कहूँ तो आप कहेंगे कि ये बंदा काफिर है। हम अपनी आंखों से नहीं देखते, हम अपने ब्रेन से देखते हैं। इसीलिए नहीं कहा काफिर, मेहरबानी। हम अपनी आंखों से नहीं देखते, आंखें हमें बाहर का सिर्फ इमेज देती हैं। बाहर का जो इमेज है उसमें उसकी डायमेंशन है, उसकी शेप है, उसका साइज है, उसके कलर्स है, लेकिन हम उसको पहचानते कहाँ से हैं? ब्रेन से। हमारी मेमोरी जो है वो ये ऑक्सीपिटल लोब हम उसको बोलते हैं, उसमें सारा ये स्टोर है। पुराना जो हमने देखा हुआ था और नया जो हम देखते हैं, हम कहते हैं ये गोल सी चीज है, ये राउंड होगी भाई, ये पहले भी ब्रेन कहता है ये राउंड है, ये गोल है, ये फुटबॉल है। फुटबॉल की थोड़ी सी बिगड़ी शक्ल है, रग्बी बॉल है, ओब्लॉन्ग है, वो कहते नहीं ये राउंड नहीं है, ये ओब्लॉन्ग है। आंख ने सिर्फ उसकी शक्ल भी बनाई, तस्वीर बनाई, ब्रेन के पास गई, ब्रेन ने उसका एनालाइज किया और कहा कि नहीं ये राउंड नहीं है, ये फुटबॉल नहीं है, ये रग्बी बॉल है, इसका कलर ये नहीं है, इसका कलर ये है। तो हम जो देखते हैं, फाइनल एनालाइज करते हैं, वो अपने ब्रेन के साथ करते हैं। ये हमारी जो सारी एक्सरसाइजेज हैं ये ब्रेन को सूद करती हैं, लेकिन उसको मॉडिफाई नहीं करती इस हद तक कि हम ये कहें कि जी मैं ऐनक लगाता हूँ, मेरे मोहतरम उस्ताद ऐनक लगाते हैं। बहुत सारा हमारा ये है कंसेप्ट कि जी एक्सरसाइज करें तो ऐनक उतर जाएगी। हम दूर के लिए ऐनक लगाते हैं, नज़दीक के लिए ऐनक लगाते हैं, कभी दोनों के लिए ऐनक लगाने की जरूरत पड़ती है। योगा एक्सरसाइज में ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि वो हमारी ऐनक उतारता है, इसलिए कि ऐनक बनाने का जो मैकेनिज्म है वो तो एक डब्बा फिक्स है, उसमें तब्दीली नहीं आती। ये आंखों को दाएं बाएं ऊपर नीचे घुमाने से उसमें कतई कोई तब्दीली नहीं आती। उसके अंदर कुछ अपना मैकेनिज्म अल्लाह मियां ने बनाया हुआ है कि वो फोकसिंग आगे पीछे करता है, और उसके साथ हम दूर का देख लेते हैं, नजदीक का देख लेते हैं। हाँ, उस चीज को इम्प्रूव किया जा सकता है योगा के साथ। जब ये कहते हैं कि अपने अंगूठे को यहाँ देखें और उसके बाद वो जो दर्द है उसको देखें, नजदीक का देखें और दूर का देखें, तो ये हमारा जो अंदर हमारा आंख के अंदर बंद डब्बे है, जो फोकसिंग सिस्टम है, वहाँ मसल्स हैं दो किस्म के, वो ये करते हैं। लेकिन जब हमारी आंख का साइज बड़ा है तो हमें आने की जरूरत है, छोटा है तो हमें आने की जरूरत है। तो मोहतरम ये एक्सरसाइज करके हम आंख का साइज बड़ा या छोटा नहीं कर सकते। तो अपना ये एक जो है वो ज़हन क्लियर कर ले। एक और बात, कुछ चीज़ों के ट्रीटमेंट में ये बताया जाता है कि जी ग्लोकोमा किसी को काला मोतिया हो तो वो योगा करे, ट्रीट हो जाएगा। एब्सोल्युटली गलत। ग्लोकोमा खराब हो सकता है। पर्टिकुलरली मैं एक आज यहाँ साथी को देख रहा हूँ, वो सर के बाल खड़े होते हैं। अगर आप 10 मिनट सर के बाल खड़े रहें तो ब्लड फ्लो आपकी जो है ब्रेन में जाती है, आंखों में भी जाती है, उससे आंखों का प्रेशर बढ़ता है। हम एज ए डॉक्टर योगा वाले जो करने वाले हैं उनको मैं बताता हूँ कि काला मोती है आपका, आपने सर के बाल नहीं खड़े होंगे, बाकी की योगा एक्सरसाइज करें। कुछ लोग कहते हैं कि ये डायबिटीज से जो रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं आंख की, योगा करें तो वो खत्म हो जाती है। योगा से डायबिटीज बेहतर हो जाता है, क्योंकि आपका सारा जिस्म एक्टिव है, आपकी जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं उनकी यूटिलिटी है, आपका ब्लड शुगर लेवल जो है बेहतर हो जाता है। हाँ, अगर वो आपकी वो बेहतर हो गई है तो उसके साथ से जो रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम बन रही थी
وہ بہتر کریں. تو چیزوں کو جو ہے ان کو پراپر پراسپیکٹس پہ لیں. ایکسیلنٹ ایکسرسائز. میں تھینکفل ہوں اپنے احباب کا. میرا جو ہے اب میں بیٹھ کے جو ہے اپنی نماز پڑھ لیتا ہوں اور بھی ماشاءاللہ آئی فیل بیٹر, اسی لیے میں آتا ہوں. بہت بہت شکریہ. جی ماشاءاللہ جی, یہ ہمارے ڈاکٹر سعید صاحب ایکسپیرینس ہے اپنے اپنے فیلڈ میں. یہ ماشاءاللہ جو ہے وہ ایک کھلی کتاب ہے اس حوالے سے کہ جس فیلڈ میں یہ ہیں ان کو اس میں جو ہے وہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ وہ اپنے فیلڈ کے ماسٹر تھے. اب بات ابھی ہو رہی تھی, ایک ساتھی نے گزارش کی کہ جو ہے وہ آپ جو بات کریں وہ عام فہم زبان میں کریں, مشکل چیزیں ہمیں ہضم نہیں ہوتی. یا دوسری بات یہ ہے کہ جی وہ سارے لوگ جو سمجھ سکیں بات وہ جو ہے وہ آسان ہو جاتی ہے. میں جو ہے وہ مختصر سی بات کروں گا کیونکہ سب ساتھی جو ہیں وہ جس فنکشن میں شرکت کرنے کے لیے آئے ہیں اس کا ایک اسینشیل پارٹ ہمارا ناشتہ ہوتا ہے اور مجھے اس کے انتظامات کے لیے ویسے بھی جو ہے وہ آپ سبوں سے تھوڑی دیر کے لیے الگ ہونا پڑے گا. تو ابھی میں عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ خیر الناس من انفع الناس, یہ ایک حدیث شریف ہے. اس میں جو ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو. اب یہ جو چیز ہے یہ ہماری زندگی کا اگر یہ ہمارا وتیرہ بن جائے, ہمارا یہ پیٹرن بن جائے اور ہم دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو جائیں تو ہمارے مسائل جو ہیں زندگی میں, ہمارے جتنے بھی مسائل ہیں ان میں سے 50% تو اسی بات سے حل ہوتے ہیں. اور اس میں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی آدمی کو میں مجسم دیکھتا ہوں اس معاملے میں تو وہ سر فقیر اللہ عثمانی صاحب ہیں. یہ دوسروں کے لیے ہمیشہ سے فائدہ مند ہیں اور ہمیشہ سے فائدہ مند رہے. ان کے لیے بہت ساری بات ہے. یہ جو محفل آج سجی ہوئی ہے, یہ جو سب لوگ اکٹھے ہوئے ہیں, ان میں جو ہے وہ سب سے زیادہ کردار سر فقیر اللہ عثمانی صاحب کا ہے, جمشید صاحب کا ہے اور اسی جیسے دوسرے اساتذہ کا ہے. لیکن سر فقیر اللہ صاحب وہ لوگ وہ ہیں جنہوں نے ایک بیڑا اٹھایا, ایک چیز جو ہے وہ زیرو سے سٹارٹ کی اور پھر اس کو جو ہے وہ پورے پاکستان میں پھیلا دیا. تو یہ جو چیز ہے, جو بندہ جس کی جو خدمات ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے تاکہ وہ جو ہے وہ اس چیز میں اپنے آپ کو جو ہے وہ جاری و ساری رکھ سکے. اب میں جو بات کی تھی خیر الناس سے کہ تم میں سے بہترین انسان ہے وہ ہے جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو. علامہ اقبال کو نے بھی اس بات کو کہا ہے کہ ہیں لوگ وہی جہاں میں اچھے جو آتے ہیں کام دوسروں کے. اور دوسروں کے کام آنا جو ہے یہ ہمارا ایک تحریک ہوتی تھی, اسکاؤٹ تحریک تھی, پتہ نہیں اب کیوں ختم کر دی گئی. اس پہ ہمیں یہی سکھایا جاتا تھا. میں اپنے اسکول میں چیف اسکاؤٹ رہا ہوں اور اس وقت سے میری کوشش یہی ہے کہ میں دوسروں کے لیے فائدہ مند ہوں. اگرچہ ہونا چاہوں تو اس سے زیادہ جو ہے وہ کوشش کرتا رہوں گا. اللہ تعالیٰ مجھے اس چیز میں جو ہے وہ دے, تقویت دے کہ میں جو ہے وہ دوسروں کو لیے فائدہ مند ہو سکوں. اب اس میں جو بنیادی چیز ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سر فقیر اللہ صاحب نے اس کو جو ہے وہ عوامی صحت پہ لے کے آئے. انہوں نے پارکوں کو اس سے آباد کیا اور لاہور میں جو ہے وہ 100 سے زیادہ جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ آج جو ہے وہ یہ ہوگا سر فقیر اللہ صاحب کی طرف سے کرایا. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ چراغ سے چراغ جلاتے جا رہے ہیں, ایک چراغ سے دوسرا چراغ, اور پھر وہاں پہ استاد مقامی لوگوں کو سازہ بنا دیتے ہیں اور وہ جو ہے نا اس کو لے کے آگے چلتے ہیں. تو ہمیں جو ہے وہ اصل شمع جو ہے, اصل جو ہے وہ قندیل جس نے شمع جلائی تھی اس کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے اور اس کو جو ہے نا ہمیشہ جو ہے نا وہ اپنے ذہنوں میں بھی رکھنا چاہیے کہ جو آدمی جو ہے وہ آدمی کا احسان مند نہیں ہوتا وہ کل کو اللہ کا احسان مند بھی نہیں ہوگا. تو احسان مند رہنا چاہیے, جو آپ کے کام آتا ہے, جو آپ کے لیے کچھ کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی کروڑ ہاں نہیں ارب ہاں نعمتیں ہیں جس کو ہم روزانہ استعمال کرتے ہیں. تو ہم جو ہے وہ انسانوں سے شروع کریں اور پھر اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ ان چیزوں کا شکریہ ادا کریں. اور یہ شکریہ جو ہے وہ ہماری ہر آن جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے. اور زندگی میں ایک چیز جو ہے وہ میں عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ ضرور جاری رکھیں
اور وہ ہے درود شریف کا ورد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جب بھی یاد آئے اس وقت یہ پڑھ لیا کریں. میری یہ آپ سے گزارش ہے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ, تمام ساتھیوں کو جہاں میں تشریف لائے اور تمام کو بہت بہت. یہ جو مہینہ ہے اکتوبر کا پوری دنیا میں پنک ربن کے حوالے سے منایا جا رہا ہے. اس میں خاص طور پہ خواتین کے بریسٹ کینسر کے حوالے سے ہر جگہ سیمینار, واکس اور لیکچرز ہو رہے ہیں. میں شکر گزار ہوں انتظامیہ کا کہ انہوں نے زندگی کے مختلف شعبۂ گراں سے نابغہ روزگار شخصیات کو یہاں پہ اکٹھا کیا اور ایک مقصد صحت مند جو ہے ایکٹیویٹی اس کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ یہ جو علمی اور عملی معاملہ ہے اس کو آگے بڑھا رہے ہیں. بہت کم لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے سوچتی ہے. اللہ تعالیٰ کو جائزہ خیر دے. کینسر کے حوالے سے انہوں نے بہت مختصر وقت دیا ہے. کووڈ جس سے ہم لوگ بہت خوفزدہ ہوئے ہیں. 2019 سے لے کر اب تک ان 5 سالوں میں 70 لاکھ افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں کووڈ سے. کینسر سے ہر سال 19.5 ملین 1 کروڑ 95 لاکھ لوگ سفر ہوتے ہیں جن کو کینسر ہوتا ہے, اور جن میں سے 0.95 ملین 95 لاکھ ختم ہو جاتے ہیں. ہمارے وطن عزیز میں چونکہ رجسٹریشن پروگرام نہیں ہے, لیکن اب تک جو آئے ہیں ریڈنگز ان کے مطابق ہر سال 3.5 لاکھ پیشنٹ ریکارڈ ہوتے ہیں, جس میں 55% پنجاب میں. اب ستم ظریف یہ ہے کہ گراس روٹ لیول پہ عام پبلک میں اویئرنیس نہیں ہے, لوگوں کو انفارمیشن نہیں ہے کہ کینسر کی علامات کیا ہیں. اور جو پنجاب میں کل مریضوں کا 55% ہے, اس میں سے 35% لوگ اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ ٹرشری ہاسپٹل میں جا کے اپنا علاج کرا سکتے ہیں, مہنگا علاج ہے. اور باقی 65% لوگ کہاں جاتے ہیں, شاید وہ اپنا اگلا جنم دن بھی نہ دیکھ سکیں. یہ صورت ہے. کینسر جو ہے یہ سیکنڈ لارجسٹ کلر ہے. سب سے زیادہ موات ہوتی ہیں امراض قلب کی وجہ سے, وہ 34.3% کل اموات کا ہے. اس کے بعد کینسر کا نمبر آتا ہے جو 22.4% ہے. اب کینسر اس کی بہت ساری علامات ہیں. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کے لیے جنرلی بتاتا ہوں کہ جس طرح رضاوہ صاحب نے کہا فیاصل تقیم اللہ تعالیٰ نے انسان کو خوبصورت شکل دے کے پیدا کیا. ہم اپنی عادات کی وجہ سے, اپنی ڈائٹ کی وجہ سے, اپنی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے اپنی شکل بھی بگاڑتے ہیں اور اپنا جسم بھی بگاڑتے ہیں. جتنی بھی بیماریاں ہیں یہ آپ یاد رکھ لیجئے گا کہ یہ ٹیک اوے میسیج ہے. بہت سارے طریقے, لیکن 5 بڑے طریقوں سے بیماری انسان میں آتی ہے. نمبر 1 موروثی بیماری, پیدائشی بیماری. کسی کا ہاتھ پڑ ہے, کسی کا لپ جو ہے کٹا ہوا ہے, کسی کی 6 انگلیاں. نمبر 1 موروثی بیماری. نمبر 2 ٹراما, حادثات, گن شاٹ انجری, سیلاب, زلزلے. ان کی وجہ سے جو ہے ٹراما انسان کے جسم متاثر ہوتا ہے, اور اگر بر وقت اقدار نہ بھام کی جائے تو پوری عمر کے لیے ڈیفارمیٹی ہو جاتی ہے, سمجھ جاتی ہے. نمبر 1 موروثی بیماری. نمبر 2 ٹراما. نمبر 3 انفیکشن. آج کل موسم چینج ہو رہا ہے, ہم میں سے اکثر لوگوں کے گلے خراب ہیں, ٹھیک ہے, اور باقی جگہوں پہ بھی بیماری آ رہی ہے, اس کی وجہ سے ہے. انفیکشن بیکٹیریا کی وجہ سے ہو سکتی ہے, وائرس کی وجہ سے ہو سکتی ہے, لیکن گراس روٹ لیول پہ اگر ہم اسے دیکھیں, ٹریٹ کریں تو واپس آ جاتے ہیں. نمبر 4 متعدد بیماریاں ہیں, انفلمیشن دیر تک چلتی ہے. اور نمبر 5 ہے کینسر.
जितने भी समझदार लोग हैं, अच्छे डॉक्टर्स हैं, वो ये एक्सरसाइज करते हैं कि पहले 4 चीज़ों को अलहदा किया जाए। क्या ये मौरूसी बीमारी है, क्या ये ट्रामा है, क्या ये इन्फेक्शन है, इन्फ्लेमेशन है। अगर ये 4 चीज़ों को वो 10 से 15 दिन तक ट्रीट करते हैं, अगर बेहतर है तो इसे कंटिन्यू रखते हैं, अगर नहीं है स्विच और करके उसे देखने के कैंसर हो सकता है। ठीक है मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, अब आपको ये टेक अवे मैसेज है कि तमाम घर में अपने अहल को, अज़ीज़ व क़ारिब को, दोस्त अहबाब को बताइए कि ये जो बीमारी इनका ये सफ़ेर है। अब हम कैंसर की तरफ जब आते हैं तो कैंसर की चंद एक अलामात हैं, और इसके बाद मैं ख़त्म इसलिए करूँगा कि टॉपिक तो बहुत लंबा है, लेकिन जो मुस्बत चीज़ जो आपसे शेयर की जा सकती है वो ये कि बीमारियाँ किस तरह आती हैं और कैंसर क्या है। कैंसर ऐसे ही है जैसे हमारे घर में मकान, कमरे बने छोटे छोटे ईंटों से मिलकर बने हैं, हमारा जिस्म छोटे छोटे खुलियों से मिलकर बना है। अगर एक ईंट टेढ़ी हो जाए, ख़राब हो जाए, तो सारी दीवार जो है ना वो डिस्टर्ब हो जाती है। वैन ही एक खुलिया अगर डिस्टर्ब हो जाए तो आहिस्ता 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 वो पूरे जिस्म को ले जाता है। योगा का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि एक्चुअली जंग जारी है कि हमारी क़ुव्वत मुदाफ़त कितनी है, हम कितना चीज़ों को रेजिस्ट कर रहे हैं फिज़िकली। तो जिस तरह डॉक्टर साहब ने फरमाया कि मेंटली दो अलग-अलग चीज़ों को कैसे फेस कर रहे हैं। पर एक्सपर्ट इज़ अ मैन हू नोज़ मोर एंड मोर अबाउट लेसन्स। और गाँव देहात में होता है कि जो बाबे चाचे बोर्ड के दरख्त के नीचे बैठ के वो अकल की बातें करते हैं कि हैरान रह जाते हैं लोग। ये ज़हनी है। फिज़िकल आप जब आते हैं चीज़ों को तो इस तरह फेस करते हैं। अब हम में क़ुव्वत मुदाफ़त है, बीमारी के जो है जरासीम हम में हैं, कोविड के जरासीम हैं, कैंसर के जरासीम हैं, एड्स के जरासीम। बंदे को उलट दिया आपने, अंदर से बंदे को उलट दिया। सो इज़ द क्रेज, सो इज़ द विगर, सो इज़ द स्ट्रेंथ। ये है योगा का कमाल कि आपको फिजिकली जो है तैयार करता है फाइट एंड फ्लाइट के लिए। 2 तरीके हैं, एक आ रहे हैं जंगल के जानवर, आप देख रहे हैं कि मैं किस तरह इसको फेस कर सकता हूँ। आप स्ट्रेचिंग करते हैं, देखते हैं, करते हैं, एक्सरसाइज बॉडी को मैंने देखा है तो जाके ग्रिप कर लेते हैं जिस तरह आपने किए। और अगर आप यहाँ से पीछे हट जाएं तो इसका मतलब है कि दुनिया में सबसे बड़ी बात ये है। मैं फाइनल का एग्ज़ाम दे रहा था, एक छोटा बच्चा है 9 की, मैं अभी तो मैं सोया हूँ, क्या बात है। चलो शाह साहब आप ज़हनी तौर पे एग्ज़ाम के लिए तैयार हैं। इस एक बात ने मेरे सारे जो है गम ख़त्म कर दिया। सब तो है ही मेंटल चीज़ कि आप यहाँ से लड़ते हैं। अब दूसरी जो निशानियाँ क्या हैं, कैंसर की निशानियाँ क्या हैं। और भी बीमारियों में दर्द होता है, बुखार होता है, वज़न कम होता है, भूख नहीं लगती, नकाज हो जाती है, कमज़ोरी हो जाती है। इसमें इंटरनेशनल कैंसर एसोसिएशन है, अमेरिकन कैंसर एसोसिएशन है और बहुत सारे, उन्होंने बताया कि ये 6-7 अगर चीज़ें हों तो आप गौर कीजिएगा कि और बीमारी के अलावा कैंसर हो सकता है। अंग्रेज़ी के लफ्ज़ है कॉशन, लफ्ज़ है कॉशन, इसका मतलब इंतबाह, खबरदार करना। कॉशन की स्पेलिंग है CAUTION। तो पहला जो वर्ड है वो है सी, ज़रा गौर से सुनिएगा। सी ये है चेंज इन बाउल एंड ब्लड हैबिट, यानी निज़ाम में और आपके पेशाब खाने के सिस्टम में तब्दीली आती है, खून आ जाएगा, टीप आ जाएगी, अब नॉर्मल जो है सिक्रेशंस आ जाएंगे। सी स्टैंड फॉर चेंज इन बाउल एंड ब्लड हैबिट। उर्दू में मैंने आपको बता दिया कि अगर हमारे निज़ाम में पेशाब खाने में तब्दीली होगी तो बाकी चीज़ों के अलावा ये कैंसर हो सकता है। सेकेंड वर्ड कौन सा है? ए स्टैंड फॉर ए सोर दैट नेवर हील। सोर कहते हैं ज़ख़म को, जा रहे हैं, टूटा लग गया, सड़क पे ज़ख़म हो गया, गोली लगी, ज़ख़म हो गया। हमारी मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन किचन में काम करती हैं, कट आ गया, ज़ख़म है, आप उसको साफ़ करते हैं, देखते हैं, डीप हो स्टिचिंग करते हैं, आप उसको एंटीबायोटिक कवर देते हैं, ड्रेसिंग करते हैं, ठीक हो जाता है। लेकिन कैंसर का जो ज़ख़म है, आप जितनी बार उसकी सर्जरी करेंगे फिर दोबारा उभर आता है।
फर्स्ट चेंज इन बाउल एंड ब्लड हैबिट, और सेकंड अ सोर दैट नेवर हील्स, वो जख्म जो मुज़मिल नहीं होता। तीसरा है यू। यू स्टैंड फॉर अनयूजुअल फ्रॉम एनी ऑरिफिस ऑफ द बॉडी। कुदरत ने इंसान को फियासल तकमीम जिस तरह फरमाया पैदा किया है, एक ऐसा खूबसूरत जो है सैंपल जिसे कोई नज़ीर नहीं। अब कुदरत ने इसके लिए सिस्टम, ग़िज़ा का सिस्टम है, हवा का सिस्टम है, एग्जॉस्ट का सिस्टम है, शरीर का सिस्टम है, जायके का सिस्टम है, वो तमाम चीज़ें इंसान के अंदर जाती हैं और उनका एग्जिट भी है। तो इंसान के जिस्म में अल्लाह ताला ने 7 जो है ना ओपनिंग्स रखी, ऑरिफिस कहते हैं उसे। 2 ओपनिंग कान, 2 ओपनिंग जो सादा मोहतरम एक्सरसाइज कराते, ये एक्सरसाइजेस नोज, और 1 माउथ और 2 नीचे पेशाब खाने के लिए। अगर इन ओपनिंग से कोई ब्लीडिंग हो जाए, पस हो जाए, अब नॉर्मल जो है स्पीशीज हो जाए तो कैंसर। ठीक है, पहला चेंज बार, दूसरा के जख्म मुज़मिल ना होना, तीसरा जितने भी हमारे कान, नाक, मुंह और नीचे के जो हैं ओपनिंग्स, इनसे अब नॉर्मल चीज़ें हो जाए। अगला वर्ड है टी। टी स्टैंड फॉर थिकनेस और ग्रोथ। यानी कोई गिल्टी हो जाए, गर्दन में हो जाए, बगल में हो जाए, छाती में हो जाए, इसमें किसी हिस्से में गिल्टी हो जाए, इसमें दर्द हो या दर्द ना हो, तो हमने यहाँ से शुरू करना है कि ये कहीं कैंसर की तरफ तो नहीं जा रहा है, उसको और बाकी के टेस्ट देख के आगे बढ़ते हैं। टी। फिर आई स्टैंड फॉर इनडाइजेशन ऑफ फूड। इनडाइजेशन का मतलब बदहजमी और सोरो न करना। हम जितनी भी ग़िज़ा रोज़ बातें और रात लेते हैं मुँह के ज़रिए, तो वो हमारे खुराक की नाली से नहर में जाती है, और खुराक की नाली को कहते हैं फूड स्ट्रीट। इस फूड स्ट्रीट में अगर बाहर से कोई प्रेशर पड़ेगा कैंसर का, तो जो भी हम खाएंगे बाहर निकल आएगा, वॉमिटिंग हो जाएगी। अगर इसके अंदर बहुत ज़्यादा सुराख में बहुत तेज़ से आगे निकल जाएगा, तो ये इंडाइजेशन ऑफ फूड, और ये लेवल आ जाएगा कि हम लुक़मा भी नहीं निकल सकते। नेक्स्ट वर्ड क्या है? आई तो ओ स्टैंड फॉर ऑब्वियस चेंज इन एनी मोल्ड। मोल्ड कहते हैं तिल। तिल जो है हमारे मशरक़ी माशरे में खूबसूरती की अलामत समझा जाता है, खास तौर पर चेहरे पे, तेरे मुखड़े पे काला काला तिल। अच्छा, ये तिल लोगों ने इतनी बड़ी बड़ी किताबें इन पर लिखी हैं कि अगर ये अपर लिपे हो तो वो शख्स बड़ा चटोरा है, किसी के सीने पे अगर हो तो बड़ा बहादुर है, किसी के उंगली पे तिल हो तो बहुत फनकार है, तो मेरी भी जेब काट सकता है, किसी के पाँव में तिल हो तो वो बड़ा एथलीट है। और इसके अलावा जितने भी शाह साहब मेरे कबीले के बंदे हैं, आपको पता होगा कि किस लेवल पे ये चीज़ें जा रही हैं। तो अगर ये साइज़ में बढ़ जाए तिल, इसकी सरफेस रफ हो जाए, इसमें से खून और पीप निकलने लगे, ना हमारा कैंसर है। और आखिरी लफ्ज़ है एंड नॉगिंग कफ। खांसी, सीज़न चेंज हो रहा है, खांसी बहुत ज़्यादा लोगों को डस्ट की वजह से, स्मोक की वजह से, बीमारी की वजह से खांसी, लेकिन आप इसका इलाज करते हैं तो खांसी ख़त्म हो जाती है। लेकिन कैंसर की जो खांसी है, आप लाख उसका इलाज करने खांसी ख़त्म नहीं होती। तो मौजूद खादिम हज़रात, मैं यहाँ पर स्टॉप करता हूँ, मेरे दामन में वक्त की किल्लत है, और आप लोग जिस तपस्या से यहाँ पे आए हैं, चांद चेहरा सितारा के लिए, और एक पुरमगज़ जहन लेके आए हैं, और आपकी जो है एक्सरसाइज स्ट्रेच एक्सरसाइज देख के, मैं आर्मी का बंदा हूँ, हैड बीन डूइंग दीज एक्सरसाइजेज, लेकिन आपको देख के मैं शर्मिंदा हो रहा हूँ। अच्छा, ये है आज हम यहाँ ख़त्म करते हैं। एक तो 5 अलामात हैं कि इंसान की ज़िंदगी में नॉर्मल चीज़ें कैसे आती हैं, बीमारियाँ, जिसमें नौरसी बीमारी, जिसमें ट्रामा, जिसमें इन्फेक्शन, इन्फ्लेमेशन और कैंसर। अब कैंसर की अलामात मैंने आपको साथ बता दी हैं। इसके अलावा ये महीना ख़वातीन के हवाले से ब्रेस्ट कैंसर का महीना है। इसके लिए अल्लाह ताला ने कोई हिम्मत दी है, तो मेरे उस्ताद मोहतरम बैठे हैं, तो मैं खैबर टू कराची अवेयरनेस प्रोग्राम कर रहा हूँ। हमारी मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन अगर चाहें तो मंडे को जिला अस्पताल में सुबह तशरीफ़ ला सकते हैं।
उसके बारे क्या अलामात हैं। टाइम 9:30 बजे, 9:30 बजे से लेके मैं 1 बजे तक वहाँ पे हूँगा। तो मौजूद ख़वातीन अपने अहल खाना को, अहबाब को आप सबसे मिलने वाले, ये वॉलंटियर सर्विस है। और इसके अलावा मेरी जो ट्रेनिंग की है मेरे उस्ताद मोहतरम ने, और रज़ावा साहब की थपकी मेरे ऊपर है कि बैन है ईस्ट में, चाइना से लेके पूरा यूरोप और अमेरिका तक क्रैश किया कैंसर के हवाले से। ये लेक्चर हम वहाँ जाके देते हैं। मोर देन 17 जो है इंटरनेशनल साइंटिफिक प्रेजेंटेशन मैंने, और पाकिस्तान में 10 नेशनल और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसें कराई हैं। तो क्रेडिट गोज़ टू माय मेंटर प्रोफेसर गुलाम सफर। अच्छा, इसके अलावा मेरे पेरेंट्स का हुक्म क्या है कि सर आप माइंड ना कीजिएगा कि कैंसर के हवाले से बच्चे तुम क्या लोगों से सीखो, मेरी अम्मी जान कहती थी। अब मैं ये जो प्रोग्राम करता हूँ नज़रुल्लाह नियाज़ हुसैन करता हूँ, आप अपने इलाके में लोगों को इकट्ठा करें और मुझे बुलाएं हमारे यहाँ। तो योग क्या है, योगा क्या है? योगा हमारा 3 हिस्सों पर हमारा मुश्तमिल है। एक हमारी डीप स्ट्रेचिंग, एक हमारी डीप ब्रीथिंग, और तीसरा मेडिटेशन। पहले हमारी है, उससे पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा बता दूं कि आप लोगों से खुदारा माशाल्लाह हमारी माई बहनें बैठी हैं, हमारे बुजुर्ग, हमारे भाई बैठे हैं। खुदारा अपने बच्चों को, अपने जो न्यू जनरेशन है उनको ये आदत जो डल चुकी है मोबाइल की, रात को लेट नाइट इस्तेमाल करने की, उससे मज़ीद बीमारियां बढ़ रही हैं। और ना सोना जल्दी, फिर सुबह उठ के मेन चीज़ पार्क में ना जाना। उनको इसके लिए आपने उनको दावत दें, उन बच्चों को समझाएं प्यार से कि पार्कों में आए, हमारी सेहत पार्कों में आए, हमारी सेहत हमारे हाथ में है। जब तक हम सेहत के लिए बाहर नहीं निकलेंगे हम अपने बीमारियों की तरफ हम जाते जाएंगे। अगर हम पड़ोस ममालिक हमारे इंडिया में, हमारे यूरोप में सब देखें तो वहाँ पे उनको समझ आ चुकी है कि हमारी सेहत जो है ना वो पार्कों में है, हमारी सेहत किसी और चीज़ में नहीं है। हम कोई भी सेहत के लिए कोई शॉर्टकट ढूंढेंगे उसका हमको नुकसान होगा। आप यहाँ पे आप पार्कों में निकलें, आप योगा करें। योगा में बाकी एक्सरसाइज से बहुत मुश्किल है योगा। जो दूसरी हम जिम करते हैं, जो हम दूसरी वॉक करते हैं, हम एथलीट या कोई और चीज़ हम जिमनास्टिक करते हैं, उससे योगा बिल्कुल मुख्तलिफ है। किसी और एक्सरसाइज में आपको स्ट्रेचिंग नहीं होती, किसी और एक्सरसाइज में डीप ब्रीथिंग नहीं होती, किसी और एक्सरसाइज में मेडिटेशन नहीं होती। आप योगा में आप आएंगे, योगा करेंगे, इसमें हज़ारों पोस्टर ऐसे हैं जिसमें आप योगा एक्सरसाइज की आप डीप स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, जिसका आपको उसका फायदा होगा। आपकी मज़ीद बीमारियां जो बीमारियों के आपको लगी हैं आपको वो ख़त्म होंगी। और डीप स्ट्रेचिंग उसी से जब आप योगा करते हैं तो डीप स्ट्रेचिंग होती है हर पोज की, हर जहाँ पे हम पोज करते हैं उसकी डीप स्ट्रेचिंग पे करेंगे। हम हमारे मसल्स, हमारे मसाम जो उसमें टिश्यूज हैं वो नॉर्मल, वो सॉफ्ट होंगे, जिससे हमारी ब्लड सर्कुलेशन अच्छी चलेगी, हमारा सारा निज़ाम अच्छा चलेगा। उसके बाद हमारी है डीप ब्रीथिंग जो हमारी सांस की है। ये बड़ी समझने की बात है कि हम आम रूटीन में सिर्फ हम सांस को अगर हम ठीक कर लेंगे ना, बिलीव करें 70, 80, 90% हम अपनी बीमारियों पर काबू पा लेंगे। वो कैसे? बाज़ लोग इस चीज़ को उनको पता ही नहीं है कि नाक से हमने सांस को हमने लेना है, नाक से ही हमने इनहेल करना है। और जब हमने सांस लेना है हमारा पेट फूलना चाहिए, जब हम सांस छोड़े हमारा पेट अंदर जाना चाहिए। बच्चों को आप देखें, जब बच्चे हमारे न्यू बेबी बहुत छोटे होते हैं, आप उनको देखें जब लेटे होते हैं, जब वो सांस लेते हैं पेट ऊपर फूलता है। जब वो सांस वो हमारा अंदर जाता है, फिर वो सांस जब अंदर लेते हैं, एक्सिट करते हैं, वो पेट अंदर जाता है। और उसके बाद इसके हम ब्रीथिंग को हम ठीक कर लेंगे। हम डेली हम यहाँ पे अपने हर पार्ट में ब्रीथिंग इसको कर लें, सिर्फ ब्रीथिंग ही कर लें। सुबह के टाइम 20% ज़्यादा ऑक्सीजन होती है, आपको पता है सबको। अब पार्कों में आएंगे तो हम एक्सरसाइज करेंगे, फिर हम ये स्ट्रेचिंग करके फिर हम ब्रीथिंग एक्सरसाइज करेंगे, फिर उसके बाद मेडिटेशन जिसको कहते हैं मुराकबा। हमने
آپ کھڑے ہو کے بھی کر سکتے ہیں, بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں, لیٹ کے بھی کر سکتے ہیں. اللہ کو یاد کریں آنکھیں بند کر کے, اور اللہ کے ساتھ اپنا ناطہ جوڑیں کہ بھئی ہم کو اللہ پاک نے صحت مند جسم دیا, اس کا بھی ہم نے حفاظت کرنی ہے. اس کا بھی حساب ہے, اگر ہم اس کو ہم رات کو لیٹ نائٹ سوئیں گے, رات کو لیٹ نائٹ کھانے کھائیں گے, تو ہم اس پہ جو ہے نا ہم مزید ہم بیماریوں کی طرف بڑھتے جائیں گے. اور اس کے بعد کہ ہم نے یوگا کہ ہم آئیں یوگا میں, یوگا کریں اور ہم اپنی بیماریوں کو دور کریں. تو آپ اپنے گھروں میں ان کو بتائیں بچوں کو کہ آہستہ آہستہ مثلاً کہ ان کو آہستہ صرف اتنے آپ ان کو سختی نہ کریں, ان کو بتائیں کہ بھئی یوگ ہمارے لیے اچھا ہے. جو ہمارا پروگرام یہ کرتے ہیں اویئرنیس کے لیے کرتے ہیں کہ یار ہم نے جو پروگرام کرنا ہے تو اس کو ہم بلائیں گے, لوگوں کو اویئرنیس دیں گے کہ آپ یوگ کی طرف آئیں. تو آپ اتنے چہرے آپ مجھائے ہوئے ہیں, ہم تھوڑی سی ہماری جسٹ فور ایکسرسائز, ویسے اسلام میں منع ہے ہماری لافنگ, ہم یہ لافنگ ایکسرسائز کر لیتے ہیں. یوگا ہم کرتے ہیں اسمائل کے لیے, اگر ہم اسمائل نہیں بات کریں گے دوسرے کو تو ہمارا یوگا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ماشاءاللہ جی. گیا ہم ضلع صاحب کو رانا شکیل صاحب ہمارے PFA کے جنرل سیکرٹری ہیں, ان کو میں دعوت دیتا ہوں کہ اپنے 3-4 منٹ میں اپنے خیالات کے اظہار کریں. ماشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے سب لوگ نا اپنی کمر سیدھی کر کے دیکھیں, یا اگر ایسے بیٹھیں گے تو پھر پرابلم ہے. سیدھا کمر سیدھی. میں نا اپنے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اپنے پارک میں ایک بات کہتا ہوں کہ نماز فجر ادا کیجئے, 1 گھنٹہ اپنی صحت کے لیے نکالیے, اگلے 23 گھنٹے اللہ کی بندگی کرتے ہوئے بہترین وقت گزاریں. جس وقت انسان صبح نماز فجر ادا کرتا ہے اور فجر ادا کرنے کے بعد گراؤنڈ میں آتا ہے, یقین کریں اور 1 گھنٹہ اپنی صحت کے لیے نکالتا ہے, انسان کی ایسی طبیعت حشاش بشاش ہو جاتی ہے کہ 23 گھنٹے بہترین نیند بھی صحیح آتی ہے اور آپ نے ورکنگ بھی انسان صحیح کرتا ہے. یوگا ایک صحت مند تفریح مہیا کرتا ہے آپ کو. دیکھیں یقین کریں یہ ایک بڑی نعمت ہے کہ ہم پارکوں میں ایکسرسائز کراتے ہیں کہ کوئی فیس نہیں ہے, بلا معاوضہ اپنی ہر بندہ اپنی خدمات دیتا ہے کہ کسی سے کوئی لین دین نہیں کرتا ہے. اپنے موٹر سائیکل میں تیل ڈلوا کے, گاڑی میں تیل ڈلوا کے آتے ہیں, کسی سے کوئی چیز تقاضا نہیں کرتے. کس لیے آتے ہیں کہ دوسرے بندے کو کوئی فائدہ ہو. تو اس لیے میں ایک چھوٹا سا واقعہ اپنی صحت کے متعلق بتاتا ہوں. میرا تقریباً 86-87 وزن تھا اور مجھے نا معدے کا اکثر درد رہتا تھا بہت زیادہ شدید, اور اس کے علاوہ میرا موٹاپا بھی تھا اور بلڈ پریشر کی گولی بھی میں کھاتا تھا. ایک میں جھنگ کا رہنے والا ہوں, میرے ڈاکٹر ابوالحسن صاحب ہیں, وفات پا گئے, ہارٹ کے بہت زیادہ اسپیشلسٹ تھے. میں چیک کرانے گیا تھا, مجھے کہتے ہیں یار آپ ایسا کریں کہ خوراک اپنی چینج کریں, آپ سلاد کا زیادہ استعمال کریں اور واک کریں. میرا بزنس ادھر لاہور میں ہے, تو میں نے صبح جس وقت دیکھا میں نے کہا چلو واک کرتے ہیں. میں گراؤنڈ شاد باغ میں گیا تو وہاں پہ میں نے دیکھا یوگا ہو رہا تھا, تو مجھے دلچسپی ہوئی, میں نے اس میں شامل کر دیا. الحمدللہ 6-7 سال ہو گئے ہیں, نہ کبھی معدے کا درد ہوا اور وزن بھی آپ کے سامنے ریڈیوس ہو گیا, نہ کبھی بلڈ پریشر ہوا. اور بہترین یقین کریں میرا وہاں مصری شاہ لوہا مارکیٹ میں بزنس ہے. میں 9 بجے اپنے بزنس پہ آتا ہوں اور رات 9 بجے ہو جاتی ہے, 1% بھی مجھے تھکاوٹ نہیں ہوتی الحمدللہ. لوگ کہتے ہیں یار 6-7 کنال کا میرا گودام ہے, وہ کہتے ہیں یار آپ تھکتے نہیں. میں نے کہا نہیں یار الحمدللہ میں نہیں تھکتا. تو کیا ہے کہ صبح 1 گھنٹہ میں بارش ہو, اندھیری ہو, طوفان ہو, کچھ بھی ہو, میں چھٹی نہیں کرتا, لازمی 1 گھنٹہ اپنی صحت کے لیے نکالتا ہوں. تو سب سے بڑی محنت جو ہے نا, میں اپنے سر فقیر اللہ لقمانی صاحب کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ ان کے زیر سایہ
مجھے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا، اور الحمدللہ ان کے ساتھ رہتے ہوئے ہم نے بہت سارے کام کیے، اور اب مین ہم ایک یوگا نیچرل یوگا ہاسپٹل بنانے کا پروگرام بھی بنا رہے ہیں انشاءاللہ، وہ آپ لوگوں کے تعاون سے ہوگا۔ میں نے سر فقی اللہ لقمانی صاحب کو اپنے جھنگ میں دعوت دی، میں نے اپنی ایک ڈسپینسری فری ڈسپینسری بنائی ہوئی ہے جھنگ میں، تو اس میں ہم نے نیچروپیتھی کا ایک جو ہے نا چھوٹا سا پروگرام کرایا، اس میں کوئی تقریباً 100-150 کے قریب مریض آئے ہیں، اور اس میں ان کو سر فقی اللہ لقمانی صاحب نے بہت کچھ انہیں بتایا خوراک کے متعلق، اور بہت سارے مریض صحتیاب ہوئے۔ ایک تقریباً 65 ایئر کی اولڈ مائی تھی، تو وہ اس کے گردے واش ہو رہے تھے، تو اس کو بھی انہوں نے ٹریٹمنٹ دی، الحمدللہ بہت بہتر ہو گئی، چلنے لگ گئی، پھرنے لگی، کھانے لگ گئی، گردے بھی واش ہونا بند ہو گئے۔ ابھی ایک ریسنٹلی 8-10 دن کا واقعہ ہے، ہمارا ایک عزیز ہے، اس کا بچہ تھا، اس کو بڑے پیشاب کے ذریعے خون آ رہا تھا، مسلسل آ رہا تھا، دوائیں ڈاکٹروں کی استعمال کر رہا تھا لیکن خون نہیں بند ہو رہا تھا، ہاسپٹل بھی داخل رہا، ہومیوپیتھی کی بھی دوائیں لی لیکن کوئی افاقہ نہیں ہوا۔ یقین کیجئے میں نے سر سے بات کی، میں نے کہا سر ایسے ایسے ہے، تو انہوں نے پہلے دن ہی ان کو ٹریٹمنٹ دی، یقین کریں پہلے دن ہی ان کا خون بند ہو گیا۔ اور کیا تھا کہ سیب کا جوس انہوں نے کہا، فروٹ کا، سلاد کا۔ تو اس لیے میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں، زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، کہ آپ یہ بہت بڑا صدقہ جاری ہے کہ آپ خود تو آتے ہیں پارک میں، ساتھ اپنے دوست احباب رشتہ داروں کو دعوت دیں، یار آپ آئیں پارک میں، آ کے ایک صحت مند زندگی کو انجوائے کریں۔ اور گھر رہنے سے دیکھیں، ایک اور ڈاکٹر صاحب نے بات کی تھی، یہ جس وقت ہمارا پیٹ باہر نکل جاتا ہے نا، یہ توند بن جاتی ہے، یہ کہتا ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، ساری بیماریاں اس سے لگتی ہیں، تو ہم